आर्मी चीफ ने किसके साथ बैठ के फैसला सुना और किसने सुनाया? फैसला सुनाने के बाद किसको हाथ के इशारे से पूछा जाता रहा? आज के फैसले में जजेस साहिबान के राय के ऊपर दूसरी तरफ चहमगोइयां क्या चल रही हैं? कल का एहतजाज जिसमें 8 जजेस की बेहुरमती की गई और आज का एहतजाज उसमें फर्क क्या था? बनीगाला का सिक्योरिटी अमला इस वक्त किस हालात के अंदर है? इमरान खान की रिहाई कब तक मुमकिन नहीं हो सकेगी? आप सब पर सलामती हूं, मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज के दिन जो फैसला मंजर आम पे आया, इस फैसले से पहले कल के दिन की अगर बात की जाए तो कल का दिन जब मखसूस नशिस्तों के हवाले से फैसला सुनाया गया था तो इसकी उम्मीद हुकूमत वक्त को नहीं थी और इस हवाले से तैयारियां जो थी वो जोर शोर के साथ की गई थी। इसी हवाले से वहां पे भारी नफरी तयनात की गई थी और इनको ये था कि रिटेलिएशन देखने में मिलेगी कि जब फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में नहीं आएगा तो कारकुनान यहाँ पे आएंगे तो उन्हें किसी और हवाले से पोलिटिसाइज किया जाएगा। कल के दिन आज़रबाईजान के जो सदर थे वो बैठे हुए थे और उनके सामने कौन कौन बैठा था? वज़ीर कानून बैठे थे, हमारे वज़ीर आज़म बैठे थे, आर्मी चीफ बैठे थे, वज़ीर दिफा बैठे थे, वज़ीर इत्तलात बैठे थे, दीगर वज़रा बैठे थे, जहाँ पर बाहमी यादाश्तों के ऊपर दस्तखत किए जाने थे, जहाँ पे दो तरफा ताल्लुकात के ऊपर बहस व मुबाहिसा होना था। इसी बीच में ऐलान होता है कल के फैसले का और आज़म नज़ीर तारड़ साहब जो हैं वो उठ के जाते हैं, ज़रा ये बताते हैं कि वज़ीर दिफा के साथ बराजमान होते हैं आर्मी चीफ और वज़ीर दिफा जो हैं वो उनके कान में जाके कोई बात करते हैं। तो वज़ीर दिफा के कान में जब बात की जाती है तो वज़ीर दिफा आर्मी चीफ की तरफ देखते हैं और कहते हैं कि एक ही बार में आप फैसला सुना दें। वो फैसला सुनाया जाता है और इसी बीच में अता तारड़ जो है वो भी वहां पर पहुंचते हैं और इसके साथ साथ इसहाक डार साहब भी जो डेप्यूटी वज़ीर आज़म है वो भी साथ जाके वहां पर खड़े होते हैं और वो तमाम लोग जो हैं वो फैसला सुनते हैं। उसके बाद कहा जाता है कि चेहरे के ऊपर संजीदगी रहती है, फिर अपने अपनी जगहों पे सारे वापस चले जाते हैं। अब वो जो आज़रबाईजान के सदर हैं वो भी देखते हैं कि क्या मामला हुआ, कि चेहरे पे संजीदगियां बढ़ चुकी हैं। फिर बाद में वो सारे अशखास जो हैं वो अपने अपने मोबाइल फोन हाथों में रखते हैं, कुछ कुछ देर बाद मोबाइल फोन को देखते हैं। फिर बाद में कहा यह जाता है कि अता तारड़ और आज़म नज़ीर तारड़ की तरफ देखा जाता है और इशारों के नायों में उनसे पूछा जाता है कि अब क्या हुआ, अब क्या हुआ, अब क्या हुआ। यानी ये सूरत हाल थी कल। मैं इस बात के ऊपर शशदर हूं कि आज का जब फैसला बयान किया जाना था तो कुछ सहाफ़ियों को ये कैसे मालूम था कि रिहाई मुमकिन नहीं हो पाएगी और वो सहाफ़ी जो नवाजे हुए हैं। चलें, अच्छी बात है कि अगर उन्हें मालूम है और उनके ज़राए बहुत मोतबर और पुख्ता हैं और उन्हें इस बात का अंदाज़ा हो जाता है कि कब किसके साथ क्या होने वाला है। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान सड़कों पर निकले हैं। आज ज़रा देखिए कि उनके नारे क्या हैं, ज़रा देखिए कि कानून को किस हद तक हाथ में लिया जा रहा है, ज़रा देखिए कि एहतजाज का तरीका कार क्या है, जरा देखिए कि पैराया क्या होना चाहिए और जरा अपनी अदाओं के ऊपर भी गौर कीजिए कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को इस बात का क्रेडिट जाता है कि जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बारे में ये कहा करती थी कि ये डिजिटल जमात है, ये सोशल मीडिया की जमात है और ये बेराहरू लोग हैं और ये सोशल मीडिया के ऊपर फसाद बर्पा करते हैं, ये जजेस को तनकीद का निशाना बनाते हैं, जातियात को बीच में मुलव्वस करते हैं, अखलाक से गिरे हुए लोग हैं, उनके बारे में बात की जाती थी। तो मैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को क्रेडिट पेश करता हूं आज इस व्लॉग के अंदर कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बारे में राय कायम कर रखी थी वो अपने लिए उन्होंने सड़कों के ऊपर कायम की। वो जो अखलाक बाख्ता गुफ्तगू सोशल मीडिया के ऊपर हुआ करती थी, जिसे अपने मुखालिफिन वो गर्दाना करते थे, उन्होंने उन्हीं का तरीका कार अडॉप्ट करते हुए सड़कों के ऊपर खड़े होकर वो अखलाक बाख्ता गुफ्तगू की और उन्होंने सड़कों के ऊपर कल जो एहतजाज किया, जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसा करने की इजाजत नहीं थी, वहीं पर खड़े होकर अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कारकुनान एहतजाज करते हैं तो सवाल यह पूछा जाना चाहिए कि क्या उनके लिए दफा 144 नाफिज नहीं थी? क्या उनके लिए वहां पर कोई खतरा नहीं था? क्या उनके लिए तमाम तर सहूलियात मुयस्सर थी? क्या उनके लिए मुहर्रम के अय्याम नहीं थे? क्या उनको एहतजाज करने की इजाजत दी गई थी? अगर वो अपनी मर्जी से जाके वहां पर एहतजाज कर सकते थे, वहां पर टायर्स जलाए जा सकते थे, वहां पर अदलिया के खिलाफ नारेबाजी की जा सकती थी, वहां पर 8 जजेस की तस्वीर को बाकायदा प्रिंट करवाकर जमीन पर फेंक कर नारेबाजी की जा सकती थी, तो अखलाकी, कानूनी और आईनी दायरे के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एहतजाज की इजाजत क्यों नहीं थी? ये सवाल था। इसकी एक सादा सी मिसाल ये कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान एटीसी के जज जो लाहौर के जज हैं जिन्होंने 3 केसेस के अंदर अबूरी जमानतों को मनसूख कर दिया था
اور یہ کہا تھا کہ یہ مجرم ہے جو ضمانت کا حقدار نہیں ہے. اگر اس جج کے خلاف یہی طریقہ اپناتے ہوئے لاہور کی سڑکوں پہ احتجاج ہوتا تو سوچئے کہ کون کون سی دفعات لگائی جاتی, سوچئے کہ اسے ملک کا کون سا دشمن قرار دیا جاتا, اور آئین کی دفعات کے تحت اس کے اوپر مقدمات درج کرتے ہوئے پینل کوڈ کی کون کون سی دفعہ کی تشریح کرتے ہوئے اس پر امپوز کر دیا جاتا. لیکن یہ طریقہ کار آپ کو سوٹ کرتا ہے, آپ ہی اس طریقہ کار کو بڑھاوا دینے والے ہیں. عدت کیس میں یہ جو فیصلہ ہوا ہے یہ صرف خان کے حق میں فیصلہ نہیں ہوا. یہ فیصلہ جو ہوا ہے یہ فیصلہ پاکستان کی ان خواتین کے حق میں ہوا ہے کہ جو خواتین شادی کے بعد کسی دوسرے سے طلاق کے بعد کسی دوسرے کے ساتھ شادی کر لیں تو انہیں جو مشکلات درپیش آنی تھی ان مشکلات کا کسی حد تک دروازہ بند ہو چکا ہے کہ کوئی بھی شوہر 6 سال بعد اٹھ کے کسی پر بھی الزام لگا دے گا. بین الاقوامی ادارے جو ہیں ان کی شہ سرخیاں دیکھیے کہ کیا کیا شہ سرخیاں ہیں. آج بھی وہ کہتے ہیں کہ ایک غیر قانونی کیس سے عمران خان بری ہو چکا ہے, اور آپ کے حواری, آپ کے وزراء, آپ کے ترجمان وہ کیا کیا سوشل میڈیا کے اوپر لکھ رہے ہیں. کہتے ہیں پہلے بھی جو لاڈلا تھا وہ اب بھی لاڈلا. عظمہ بخاری صاحبہ نے یہ کہا کہ یا تو ایجنسیز کو مداخلت کرنی نہیں آتی یا ایجنسیز کی مداخلت ہی نہیں. یعنی پہلے آپ ٹویٹ کرتی ہیں کہ ایجنسیز کی مداخلت جو ہے وہ گھریلو مداخلت ایجنسیز کی مداخلت پہ بھاری پڑ گئی ہے, اور پھر آپ اسے آ کے جسٹیفائی اسے کور کرنے کی کوشش کر رہی ہیں کہ ایجنسیز کو تو مداخلت کرنی نہیں آتی کہ جو گھریلو مداخلت وہاں پہ بھاری پڑ گئی. یعنی یہ ہمارا نظریہ ہے. ہم کوشش کیا کر رہے ہیں؟ کل رات سے لے کے اب تک علی محمد خان صاحب ایک ٹویٹ کرتے ہیں اور وہ بتاتے ہیں کہ ہمارے رہنماؤں کے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے, ان کو ہراساں کیا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف میں شامل نہیں ہونا. انہوں نے کہا کہ اب بس ہو گیا, جتنی فسطائیت کا ہم نے مظاہرہ دیکھ لیا ہے, جتنا جبر و تسلط ہمارے اوپر رکھا گیا ہے, اس کے بعد اب اپنی تحریک کو مضبوط کرنے کے لیے ہر حد تک کوشش کریں گے. میں بارہا یہ کہتا رہا تھا کہ مخصوص نشستوں کا کیس جو ہے وہ ایک ٹرننگ پوائنٹ ہوگا پاکستان تحریک انصاف کے لیے. اسی ٹرننگ پوائنٹ سے آغاز ہوا اور آج کا کیس, اور جس میں کہا یہ جا رہا ہے کہ نیب کی ٹیمیں بھی پہنچی ہوئی ہیں وہاں پہ, وہ توشہ خانہ کیس والے چکر کو پھر سے بڑھائیں گے اور گھڑیوں والے معاملے تک لے جائیں گے. اب اس معاملے پہ خان صاحب کے ساتھ کیا ہوتا ہے, جو لاہور والا معاملہ ہے, جو لاہور کے 3 کیسز ہیں, اس بارے میں تفتیش تو پہلے ہی کی جا چکی ہے. 3 ہفتے پہلے وہ تفتیش کر کے پولیس واپس آ چکی تھی, تو اب اس کے اندر گرفتاری کس طریقے سے ڈالی جائے گی یہ ایک سوال ہے. لیکن انہیں تو ہنر آتا ہے, یہ تو اس چیزوں میں کارآمد ہیں اور اس میں یہ زیرک سیاستدان ہیں کیونکہ یہ ایکسپرٹس ہو چکے ہیں. اور کل سے لے کے اب تک 2 ایم این ایز کے بارے میں باتیں کی جا رہی ہیں کہ وہ غائب ہیں, معلوم ہی نہیں ہے کدھر ہے. وہ جو 2 ایم این ایز ہیں وہ بھی انہی 41 افراد میں شامل ہیں کہ جنہوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کس جماعت کے اندر شامل ہوں گے, جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار کے طور کے اوپر الیکشن لڑا تھا. اب ان کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کس جماعت کے اندر شامل ہوں گے. جو سنی اتحاد کونسل میں پہلے شامل ہو چکے تھے, اب ان کا بھی فیصلہ ہونا. اور ایسے وقت میں کہ جب پاکستان تحریک انصاف میں خلیج ڈالنے کی کوشش کی جا رہی تھی, ان کی باتوں کو پولیٹیسائز کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی, اور شیر افضل خان مروت کو اسی بیچ میں بنیادی رکنیت کی معطلی کا سامنا کرنا پڑا, اور آج جب وہ پاکستان تحریک انصاف کا باقاعدہ ایم این اے ڈکلیئر ہو چکا ہے, تو اس بندے کا یہ کہنا ہے کہ یہ معاملات ہوتے رہتے ہیں, بنیادی رکنیت معطل ہوئی ہے تو اس سے کچھ نہیں ہونے والا, اس سے میرا عزم نہیں ٹوٹنے والا, یا میری خان کے ساتھ وابستگی نہیں ختم ہونے والی, یا تحریک کے ساتھ کوئی علیحدگی نہیں ہونے والی. تحریک جاری رہے گی, خان کے ساتھ محبت بھی جاری رہے گی, وابستگی بھی قائم رہے گی. بعد میں دیکھا جائے گا کہ خان کیا فیصلہ کرتا ہے. تو یعنی اس طریقے سے وہ پھر سے متحد ہوتے دکھائی دے رہے ہیں. اب جب ساری چیزیں حق میں ہوتی دکھائی دے رہی ہیں تو کوئی اپنے مفاد کے لیے اگر کوشش کر بھی رہا ہوگا تو وہ بھی دھیرے ہو جائے گا, اس کے قدم بھی آہستہ ہو جائیں گے, وہ بھی سوچ بچار پہ مجبور ہو جائے گا. تو کس حد تک یہ فسطائیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتے رہیں؟ ہتھیار پھینک دیجئے, کمان کسی اور کے ہاتھ سونپ دیجئے. آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں رہا, ہاتھ خالی ہیں. خالی ہاتھوں پہ یا مہندی سجا لیجئے یا دوسروں کا خون ہی جو ہے وہ آپ کے خالی ہاتھوں کو کوئی ہنا بخش سکتا. وہ ہنا لگانی ہے یا مہندی لگانی, یہ آپ کا
फैसला। मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह ने के बाद।